पूरी दुनिया पर हुकूमत करने वाला एक ऐसा बदबख्त बादशाह जिसको अल्लाह ने एक लंगड़े मुच्छर के हाथों कत्ल करवा दिया। दुनिया की तारीख में ऐसे बहुत सारे बदबख्त बादशाह और फिरौन गुजरे हैं जिनको उनकी दौलत और बादशाहत के निशे ने मगरूर बना दिया। वो खुद को खुदा कहलवाने लगे और खुदाई का झोटा दावी कर बैठे, और फिर अल्लाह ने, जो इस कायनात का हकीकी मालिक है, उसने इन झूठे खुदाई के दावीदारों को दुनिया के लिए अबरत का निशान बनाया। उनको ऐसी अबरतनाक मौत दी जिसका कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता, और इन झूठे खुदाओं को सफ़ा हस्ती से मिटा दिया। खुदाई का दावी करने वाले बदबख्तों में से एक नाम नमरूद का भी है। नमरूद शहर बाबल का हाकिम था जिसने खुदाई का दावी किया था। उसका नाम नमरूद बन कुनान बन कौस बन साम बन नौ था। दो काफिर हुक्मरान ऐसे थे जिन्होंने पूरी जमीन पर हुक्मरानी की। उनमें से एक का नाम नमरूद और दूसरे का नाम बख्त नसर था। रवायात में आता है कि नमरूद ने पूरी दुनिया पर 400 साल हुकूमत की। ये बड़ा जाबिर और जालिम बादशाह था। नमरूदी दौर के अंदर शिर्क इस तरह फैला हुआ था कि तमाम नमरूदियों ने अपने खुदाओं की तौर पर बहुत सारे बत बनाए हुए थे जिनकी ये लोग पौजा किया करते थे, और उधर नमरूद ने भी खुदाई का दावी किया हुआ था। ये खुद को खुदा कहलवाता और लोगों को अपनी पूजा करने का हुक्म देता। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वो वाहिद शख्स थे जो अल्लाह ताली की वाहिदानियत पर ईमान रखते थे और बतों की बजाय अल्लाह को हकीकी खुदा मानते थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने नमरूदियों को अल्लाह ताली की वहदानियत की तरफ बुलाया और एक खुदा की इबादत करने का हुक्म दिया, लेकिन नमरूदी कौम ऐसी बदबख्त कौम थी कि अपने कुफ्र व शर्क से बाज न आई और इसी तरह बतों की पूजा करती रही। हज़रत इब्राहीम ने नमरूदियों को अल्लाह की वहदानियत की तरफ बुलाया और एक खुदा की इबादत करने का हुक्म दिया, लेकिन नमरूदी कौम ऐसी बदबख्त कौम थी कि अपने कौल और अमल से बाज न आई और उसी तरह बतों की पूजा करती रही। एक दिन हज़रत इब्राहीम न के झूठे खुदाओं को झूठा साबित करने के लिए उस मकाम पर गए जहां पर उनके तमाम बत पड़े हुए थे। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उनके तमाम बतों को छुपके से तोड़ दिया और उसका इल्ज़ाम उनके बड़े बत पर लगा दिया। नमरूदी जब अपने इबादत खाने में वापस आए तो उन्होंने अपने तमाम खुदाओं को टूटा हुआ देखा। नमरूदी चूंकि जानते थे कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ही वो वाहिद शख्स हैं जो बतों के खिलाफ बातें करते हैं और बतों की बजाय खुदा की इबादत करने का हुक्म देते हैं, लिहाजा वो समझ गए कि ये काम हज़रत इब्राहीम का है। तो नमरूदी ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से बदला लेने के लिए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कत्ल करने का मंसूबा बनाया। चनांचा तमाम नमरूदी नमरूद के पास हाजिर हुए और हज़रत इब्राहीम को सज़ा देने के लिए कहा। चुनांचा तमाम नमरूदियों की ये बात सुनकर नमरूद ने ये हुक्म जारी किया कि एक मकाम पर आग जलाई जाए और उसके अंदर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को डाल दिया जाए। लिहाजा नमरूद के हुक्म के मुताबिक ऐसा ही किया गया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को इस आग के अंदर डाल दिया गया, लेकिन अल्लाह ताली ने इस आग को हुक्म दिया तो वो आग हज़रत इब्राहीम पर ठंडी और सलामती बाली हो गई। हज़रत इब्राहीम फरमाते हैं कि मैं जितने दिन आग में रहा, इस वक्त तक मैं अल्लाह ताली की ख़ास रहमतों में था। जनांचा जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इस आग से बाहर तशरीफ़ लाए तो अल्लाह ताली के हुक्म के मुताबिक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम नमरूदियों को एक बार फिर हक़ की दावत देने लगे और अल्लाह ताली की वहदानियत की तरफ बुलाने लगे।
حضرت ابراہیم نے نمرود کو بارہا سمجھایا اور اپنے کفر اور شرک سے باز آنے کا کہا اور اللہ تعالی کی وحدانیت پر ایمان لانے کا حکم دیا، لیکن نمرود نے اللہ تعالی کی وحدانیت کا انکار کر دیا اور حضرت ابراہیم سے مناظرہ کرنے لگا۔ نمرود حضرت ابراہیم علیہ السلام کے سامنے اپنی باطل دلیلیں پیش کرنے لگا اور یہ دعویٰ کرنے لگا کہ حقیقی خدا صرف میں ہوں۔ حضرت ابراہیم نے اس بدبخت نمرود کی عقل کے مطابق کہا کہ میرا رب وہ ہے جو سورج کو مشرق سے طلوع کرتا ہے اور مغرب میں غروب کرتا ہے۔ اگر تو سچا خدا ہے تو سورج کو مغرب سے طلوع کر کے دکھا۔ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ بات سن کر نمرود کا رنگ اڑ گیا اور وہ لاجواب ہو گیا، اور اس طرح نمرود پوری قوم کے آگے ذلیل اور رسوا ہو گیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بار بار دعوت حق دینے سے نمرود تانگ آ گیا، اور بالآخر تانگ آ کر نمرود حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہنے لگا کہ اگر تیرا خدا سچا ہے تو اس کو بول کے اپنی فوج بھیجے اور میرے ساتھ جنگ کریں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ بات سن کر نمرود کہنے لگا کہ مجھے 3 دن کی مہلت دی جائے۔ چنانچہ نمرود کو 3 دن کی مہلت دے دی گئی۔ اس دوران نمرود نے تمام مشرق و مغرب کے بڑے بڑے جنگوں کو جمع کیا اور بہت سارے ہتھیاروں کو جنگ کے لیے تیار کیا۔ اس طرح نمرود نے جب جنگ کی مکمل تیاری کر لی اور اپنی تمام فوج کو اکٹھا کر لیا تو نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو للکار کر کہا کہ ہماری فوج جنگ کے لیے تیار ہے، تم اپنے رب کی فوج کو بلاؤ۔ چنانچہ اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں دعا کی، تو اس وقت اللہ تبارک و تعالی نے مچھروں کی ایک فوج کو بھیجا۔ ان مچھروں کی تعداد اتنی زیادہ تھی کہ ان مچھروں کے اندر سورج بھی نظر نہ آتا تھا۔ اللہ تبارک و تعالی نے ان مچھروں کی فوج کو نمرودی فوج کے اوپر مسلط کر دیا، تو یہ مچھر دیکھتے ہی دیکھتے نمرودی فوج کا گوشت کھا گئے اور ان کا خون پی گئے۔ تمام نمرودی فوج کی ہڈیاں ہی ہڈیاں باقی رہ گئیں۔ چنانچہ اس دردناک منظر کو دیکھ کر نمرود اپنے محل کی طرف دوڑا اور اپنی بیوی کے کمرے میں چھپ گیا۔ اسی دوران ایک لنگڑا مچھر نمرود کے محل میں داخل ہوا، تو نمرود نے اپنی بیوی سے کہا کہ اس مخلوق نے تمام فوج کو ہلاک کر دیا ہے۔ چنانچہ اسی گفتگو کے دوران وہ لنگڑا مچھر اللہ تبارک و تعالی کے حکم سے نمرود کی ناک میں داخل ہو گیا اور نمرود کے دماغ کو چاٹنے لگا۔ جب وہ مچھر نمرود کے دماغ کو چاٹتا تو اس سے نمرود کو اتنی تکلیف ہوتی کہ نمرود اپنے سر کو دیواروں پر مارتا۔ اللہ نے نمرود کو ابرتناک موت دی، اور وہ نمرود جو خدائی کا دعوے دار تھا، وہ نمرود اپنے سر کو دیواروں پر مارتے مارتے ہلاک ہو گیا۔ اس قدر دردناک موت دے کر اللہ تبارک و تعالی نے نمرود کو دنیا کے لیے عبرت کا نشان بنایا۔